आज हम जो कलाम खुदा में से सीखेंगे ये है वाइन इन द बाइबल के जो लफ्ज़ जो हम वाइन इस्तेमाल करते हैं ये हमने पिछली दफ़ा जो है काने गलील का मौज़ा जो उनसे उसके अंदर सीखा था, लेकिन आज हम इस मौजू के अंदर हम स्पेसिफिकली सीखेंगे कि वाइन इन द बाइबल जो उनसी है ओल्ड टेस्टमेंट में कौन से अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल हुए हैं और न्यू टेस्टमेंट में जो उनसे कौन से अल्फाज वाइन के लिए इस्तेमाल हुए हैं इब्रानी में और यूनानी ज़बान में, क्योंकि इन तमाम अल्फाज को एक ही लफ्ज़ के अंदर जो उनसे वो ट्रांसलेट कर दिया गया है वाइन के अंदर। और जब वाइन जो उनसे आज के दौर में हम इसको पढ़ते हैं या सुनते हैं तो आज के दौर के मुताबिक जैसे वाइन का लफ्ज़ हमारी समाज से टकराता है, हमें सुनाई देता है, तो हमारा ख्याल जो उनसे है वो उस तरफ चले जाता है कि ये वाइन लाजमी तौर पर जो उनसी है वो फर्मेंटेड वाइन, इंटॉक्सिकेटिंग वाइन या एल्कोहलिक वाइन जो उनसे उसके मुतालिक बोला जा रहा है। और यही वो रीजंस हैं जो कि क्या उस कहते हैं कलीसिया के अंदर जो है कंफ्यूजन का बाइस बनते हैं और कलीसिया जो उनसे इसको समझ नहीं पाती। हम सबसे पहले इसको जो मौजू को देखेंगे, इसके अंदर हम सबसे पहले ओल्ड टेस्टमेंट की जो उनसी बेवरेजेस हैं जो पुराने अहदनामे में जो उनसी है जो ये बयान की गई हैं उनको पहले देखेंगे और उसके बाद हम चलकर जो उनसे इसको नए अहदनामे के अंदर देखेंगे। ये दो मेन इसके हिस्से होंगे, लेकिन उसके अंदर जो है सब पार्ट्स भी जो उनसे हम शामिल करेंगे। हम जो उनसे सबसे पहले हम कलाम खुदा के अंदर देखते हैं कि जो ड्रंकर्ड है, जो ड्रिंक करने वाला है, उसको बाइबल जो उनसी है थ्रू आउट द बाइबल जो उनसी है उसको जो ड्रंकनेस है उसको कंडेम करती है। नशाबाजी को थ्रू आउट बाइबल जो उनसी है क्या करती है, कंडेम करती है। और नशाबाजी जो है वो उस वक्त होती है जब कोई नशा करता है। हम पहला करंथियों 6 बाब उसकी 9 से 10वीं आयत का मुतालिया करते हैं। पहला करंथियों 6 बाब और उसकी 9 से 10वीं आयत। तो कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, पहला करंथियों उसका 6 बाब और उसकी 9वीं से 10वीं आयत। क्या तुम नहीं जानते कि बदकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे? फरेब ना खाओ, ना हराम कार खुदा की बादशाही के वारिस होंगे। ना बुत प्रस्त, ना जनाकार, ना याश, ना लौंडेबाज। कलाम खुदा जो उनसे वो जब आप इसको पढ़ते हैं तो हम कलाम खुदा के अंदर सीखते हैं कि जो नशा करने वाला है, जो नशाबाजी है, इससे पूरे कलाम के अंदर जो उनसे कलाम खुदा जो है क्या करता है, मालूम ठहराता है, इसको जो उनसे कंडोन नहीं करता, पसंद नहीं करता, इसको प्रूव नहीं करता। हम एक और हवाले के अंदर देखते हैं, पौलुस रसूल जो है क्या फरमाते हैं, रोमियो का खत 13 बाब उसकी 13वीं आयत में। रोमियो का खत 13 बाब और उसकी 13वीं आयत। कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, रोमन्स 13:13, जैसा दिन को दस्तूर है शाइस्तगी से चलें। जैसा दिन को दस्तूर है शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग और नशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से। ठीक है, ये क्यों वो पौलुस रसूल कह रहा है? क्योंकि उससे पिछली वर्ष 12वीं में वो बता रहा है, रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है, बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। ठीक है, तो कलाम खुदा में इन दोनों हवालों के अंदर जो से पहला करंथियों 6:9 से 10 तक और रोमियो 13:13 के अंदर हम देखते हैं कि कलाम खुदा जो उनसे है वो नशाबाजी को पसंद, जो नशाबाज है उसको पसंद नहीं करता। अब जो नशाबाजी है, प्रॉब्लम जो उनसी है वो कहां पे आती है कि जब बंदा
नशे की हालत में आ जाता है, जब बंदा नशे की हालत में पहुंचता है। अब बहुत सारे लोग जो उनसे हैं वो इसलिए जो उनसे नशे को नहीं छोड़ते क्योंकि वो ये समझते हैं कि अभी उनकी वो लिमिट नहीं पहुंची जहां पे वो नशे की हालत में आए। कुछ लोग जो उनसे वो ये समझते हैं कि चंद एक ड्रिंक्स जो उनसे पीने से हम नशे की हालत में नहीं आएंगे। कुछ लोग ये महसूस करते हैं कि एक गिलास वाइन का खाने के साथ पीने से उन्हें नशा नहीं होता। बेसिकली जो उनसे, और इसी वजह से जो है जो गवर्नमेंट है वो क्या ठहराती है, वो एक लिमिट ठहराती है कि अगर इस कंटेंट से ज्यादा आपके ब्लड के अंदर एल्कोहलिक कंटेंट मौजूद हुई तो आपको क्या करार दिया जाएगा, ड्रंकर्ड करार दिया जाएगा और आपको ड्राइविंग से मना कर दिया जाएगा। अब मसला जो उनसे ये है कि हमें कैसे पता चले कि एक शख्स, क्योंकि जब आप कोई पीने वाला है, जब वो पीना शुरू करता है तो वो इसी वहम में, इसी ख्याल के अंदर होता है कि अभी उसको नशा नहीं हुआ, अभी उसको नशा नहीं हुआ, और वो पीता चला जाता है उस वक्त तक जब या तो वो गिर नहीं पड़ता या जब तक उसको नशा दबोच नहीं देता। तो नशा जो उनसे है बेसिकली वो क्वांटिटी नहीं है। जब आप कोई ऐसी चीज अपने अंदर डालेंगे तो लामहाला वो अपना असर दिखाएगी। और कलाम खुदा की पहले दोनों हवालों के अंदर हम देखते हैं कि खुदा जो है क्या बता रहा है कि नशाबाज खुदा की बादशाहत के वारिस नहीं होंगे। अब इसको बेहतर तौर पे समझने के लिए वाइन को, जो कि इंग्लिश में वर्ड ट्रांसलेट किया गया है पुराने नामे और नए नामे में जो वर्ड्स यूज हुए हैं, उनसे सबसे बेहतरीन जरिया जो उनसे है, बजाय इसके कि हम किसी बहस के अंदर जो है वो अपना वक्त को जो है बर्बाद करें और नतीजा कुछ भी हासिल ना हो, बेहतर ये होता है कि खुदा के कलाम ही से उसकी रहनुमाई हासिल की जाए। हम इमसाल की किताब 20वें बाब उसकी पहली आयत को देखते हैं। इमसाल की किताब 20वां बाब और उसकी पहली आयत, कलाम खुदा हमें क्या सिखाती है। कलाम खुदा हमें यूं बताता है, मैं मस्खरा और शराब हंगामा करने वाली, मैं मस्खरा और शराब हंगामा करने वाली है, और जो कोई इनसे फरेब खाता है दाना नहीं। लोग, अभी हमने थोड़ी देर पहले हम सीख रहे हैं कि वो इस वहम में मुब्तला है कि उन्हें नशा नहीं होगा। वो इस वहम में मुब्तला है कि एक गिलास वाइन का खाने के साथ पीने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हम खुदा की हुक्म अदूली नहीं कर रहे। कि जो इनसे फरेब खाता है
अब जब ये चीज जो सी आप देखते हैं तो मस्खरा, मस्खरा कौन होता है? मस्खरा वो होता है जब आप तो मैं आपको क्या चीज कर रही है, आपको उस स्टेट के अंदर लेके आ रही है, आपसे वो एक्शन सरजद हो रहा है। मैं मस्खरा, इंग्लिश में कहा क्या यूज होता है प्रोवर्ब्स 21 में, वाइन इज अ मॉकर। आपका जो एटीट्यूड है वो जो एक सोबर एटीट्यूड होना चाहिए था उससे वो चेंज हो गया, और खुदा का जो बंदा है उसको क्या कहा गया है कि ये सोबर है। तो मैं मस्खरापन जो पैदा कर रही है वो आपके बेसिकली एटीट्यूड को चेंज कर रही है, क्योंकि आप नशे का शिकार हो रहे हैं। और इसीलिए कहा जा रहा है कि जो इनसे फरेब खाता है वो दना नहीं है। हम अपने दिल को तसल्ली दे लेते हैं कि एक गिलास वाइन पीने से कुछ नहीं होगा, खाने के साथ बल्कि बेहतर है, दिल को हम तसल्ली दे रहे होते हैं। कलाम कहता है कि जो अपने आप को फरेब दे रहा है वो दाना नहीं, हम अपने आप को दाना समझ रहे हैं। क्यों ऐसा है? रीजन वो ये बता रहा है कि वो उनके जजमेंट को जो उनसे इफेक्ट कर रही है, और हम आगे चल के देखेंगे कि उनकी एरोगेंट बिहेवियर आता है उनके अंदर। तो बेसिकली अगर आप इसके अंदर जो देखते हैं, जो नशाबाजी है, ये नशाबाजी की स्टेजेस हैं। नशाबाजी की पहली स्टेज उस वक्त होती है जब आप नशा स्टार्ट करते हैं, जब एक नशा आपके अंदर दाखिल होता है, तो वो फर्स्ट स्टेज होती है। और जो जो आपके अंदर ये नशा दाखिल होता चला जाएगा, ये स्टेज प्रोग्रेस करती चली जाएगी, और एक वक्त ऐसा आएगा कि आप मुकम्मल तौर पर अपने जो होशोवास है उससे खो बैठेंगे। हम जो उनसे इसमें देखते हैं ईसाया नबी का सहीफा उसके 28:7 के अंदर कि कलाम खुदा में क्या बताता है। ईसाया नबी का सहीफा उसका 28वां बाब उसकी 7वीं आयत, लेकिन ये भी मैं ख्वारिश से डगमगाते और नशा में लड़खड़ाते हैं। डिग्रीज जो सी हैं इंक्रीज हो रही हैं। जो ड्रंकनेस है, जो नशाबाजी है, ये क्या है? ये बेसिकली इज ए मैटर ऑफ डिग्री, कि आप कौन सी डिग्री के ऊपर पहुंच चुके हुए हैं। जितना नशा डालते जाएंगे डिग्रीज बढ़ती जल्दी जाएंगी। डगमगाना कब शुरू करेंगे? जब आपकी फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज से थर्ड स्टेज से डिपेंडिंग। तो कलाम खुदा आपको क्या बता रहा है 7वीं आयत में ईसाया नबी का सहीफा 28वें बाब के, लेकिन ये भी मैं ख्वारिश से डगमगाते और नशा में लड़खड़ाते हैं। काहिन और नबी भी नशा में चूर और मैं में गर्क हैं। वो नशा में झूमते और दरिया में खता करते और दौलत में लग्जिश खाते हैं, बिकॉज दे डोंट हैव एनी सेंसेस इन देम। ये हम अपने आप को फरेब दे रहे होते हैं कि फ्यू ड्रिंक्स आर अलाउड। आप फ्यू ड्रिंक्स ही से आपका नशा जी वो रोया में
جی رویا میں، سوری اردو کی جہاں پہ جو اب سامنے آتی ہے وہ ذرا، تو وہ جو ان سے اپنے آپ کو فریب ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہوگا، جبکہ کلام خدا بتا رہا ہے کہ یہ آپ نادانی کے، آپ دانائی کا کام نہیں کر رہے، آپ نادان ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نشہ جو ان سے ہے جب آپ کرتے ہیں، جوں جوں اس کی ڈگری، اس کی اسٹرینتھ بڑھتی چلی جاتی ہے، آپ صحیح طور پر آپ کی ججمنٹ جو ہے، جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، وہ متاثر ہوتی ہے۔ آپ اپنی ججمنٹ میں کوتاہی کرتے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے جس کی بنا پر ڈرائیور کو ڈرائیونگ سے منع کر دیا جاتا ہے، پائلٹ کو جہاز اڑانے سے منع کر دیا جاتا ہے، اور اگر جج جو ان سے اس نے نشہ کیا ہو تو اسے عدالت میں داخل ہونے سے منع کر دیا جاتا ہے۔ تو اگر دنیاوی حالتوں میں کہ یہ چیزیں نہ سرزد ہو جائیں، اگر یہ جو ان سی ہے ایپلیکیشنز اڈاپٹ کی جاتی ہیں، تو روحانی حالت میں کیا آپ کو زیادہ واجب نہیں کہ اپنے آپ کو اس سے بچائیں؟ ہم حوالے میں پڑھتے تو نہیں، لیکن بتا دیتے ہیں کہ اس میں امثال 23-34 میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور امثال اس کی 33ویں آیت کے اندر بھی جو ان سے دیکھ سکتے ہیں آپ۔ ہم دیکھتے ہیں کلام خدا کے اندر، ہم نے پچھلا پڑھا تھا حقوق کی کتاب 2:15 آیت میں کہ لکھا ہوا تھا کہ ہم سائے کو بھی جو ان سی ہے ہم کیا کرتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، چلاؤ یار آج پارٹی کرتے ہیں، چلاؤ یار آج شغل کرتے ہیں۔ حقوق 2:15 بیان کرتا ہے کہ اپنے ہمسائے کو بھی جو ان سے آفر نہ کر۔ دوست یار تو بہت دور سے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی جو ان سے کلام خدا کے اندر ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا کہ نبی جو ان سے ہیں جب یہ نشہ کرتے ہیں تو اس نشے کے اندر ان سے گناہ سرزد ہوتا ہے۔ پیدائش 9:20 سے 23ویں آیت میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کلام خدا جو ان سے ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں جو ان سے اپنے آپ کو نشے کی حالت میں نہیں رکھنا۔ ہم امثال 23ویں باب کو جو ان سے دیکھیں تو اس میں بہت ساری چیزیں جو ان سی ہیں وہ بتائی گئی ہیں۔ ہم 23ویں باب اس کی 29 سے 30ویں آیت کو دیکھتے ہیں۔ امثال کی کتاب 23واں باب اس کی 29 سے 30ویں آیت، کون افسوں کرتا ہے، کون غمزدہ ہے، کون جھگڑالو ہے، کون شاکی ہے، کون بے سبب گائل ہے، اور کس کی آنکھوں میں سرخی ہے، وہی جو دیر تک میں نوشی کرتے ہیں۔
جو ملائی ہوئی مے کی تلاش میں رہتے ہیں. ہم کس طریقے سے جو ان سے لوگ کیا کہتے ہیں غم بھلانے کو ہم پیتے ہیں. کلام خدا اس کے الٹ بتاتا ہے کہ غمگین ہی وہ ہے جو پی رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں میں اپنا غم بھلا دوں گا. آپ کہتے ہیں جی میرے گھر میں لڑائی ہوئی، میں نے آج جو ان سے گھر نہیں جانا، شراب شروع کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے شراب پی کے تو نے جھگڑا کرنا ہے. اسی لیے کلام خدا یہ بتا رہا ہے کہ جو میں اور شراب کا نشہ کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، وہ اس سے فریب کھاتے ہیں اور ان میں دنائی نہیں ہے. آپ کو نشے کی حالت میں کوئی مار کر چل جائے آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، کیونکہ جب آپ جھگڑا کریں گے آپ کو مار پڑ جائے گی اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا مجھے مارا کس نے. کلام خدا کی یہ جو چند چیزیں ابھی ہم نے دیکھی ہیں وہ ہم نے دیکھی ہیں کہ کلام خدا جو ان سے ہے وہ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ جو نشہ باز ہے وہ خدا کی بادشاہت کا وارث نہیں ہے. اور نشے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ میں اور شراب کا نشہ کرنے والا اپنی ججمنٹ کو جو ہے لوز کرتا ہے، اپنے لمز کی کوارڈینیشن اس سے پاسبل نہیں ہو پاتی صحیح، وہ جھگڑا کرتا ہے، وہ جو ان سے غمگین ہوتا ہے، وہ جو ان سے اپنے سینسز کو جو ان سے وہ لوز کرتا ہے. ہم کلام خدا کے اندر سے آج یہ سیکھیں گے کہ پرانے عہد نامے کے اندر جو میں کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ کون کون سے لفظ ہیں جن کو ایک ہی ورڈ انگلش کے اندر ایز اے وائن ٹرانسلیٹ کیا گیا. ہم جو ان سے جو پہلا لفظ جو ہے جو دیکھیں گے وہ یائن YAYIN انگلش میں ہم اس کو دیکھتے ہیں، لیکن اگر اس کی پروننسیشن عبرانی زبان میں کی جائے یائنا اس کو جو ہے پروننسیٹ کیا جاتا ہے. یہ 141 مرتبہ جو ان سے یائن جو ہے یا یائنا یہ 141 مرتبہ پرانے عہد نامے کے اندر میں کے لیے ورڈ جو ہے عبرانی زبان میں استعمال ہوا ہے. اور اس یائنا کو یا یائن کو انگلش میں جب ٹرانسلیٹ کیا گیا بائبل میں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر تو یہ 141 اکرنسز کو جو ہے ایک انگلش کا ورڈ وائن کے اندر جو ان سے ٹرانسلیٹ کیا گیا. اب اس کو ہم دیکھیں گے کہ یائنا جو ان سے جو ورڈ ہے یہ اگر آپ اس کو کلام خدا کے اندر سے دیکھیں تو یائن جو ان سے جو ورڈ ہے یہ all sorts of grape juice کے لیے استعمال ہوتا ہے. 141 مرتبہ جو کلام خدا کے اندر یہ لفظ دیا گیا ہے یہ گریپ جوس کی تمام اقسام کے لیے استعمال ہوتا ہے، چاہے وہ الکوہلک ہو چاہے وہ نان الکوہلک ہو. جو ورڈ اردو میں ہے جس کو انگلش میں وائن ٹرانسلیٹ کیا گیا، جو عبرانی میں یائن یا یائنا 141 مرتبہ پرانے عہد میں موجود ہے، یہ بوتھ
स्टेट्स को जो उनसे वो रिफ्लेक्ट करता है, अल्कोहलिक स्टेट भी और उसकी जूस यानी नॉन अल्कोहलिक स्टेट भी। हम जो उनसे नहमिया की किताब उसके 5वें बाब और उसकी 18वीं आयत में देखते हैं इस वर्ड को। नहमिया की किताब उसका 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत। और एक बैल और 6 मोटी मोटी भेड़ें एक दिन के लिए तैयार की जाती थीं, मुर्गियां भी मेरे लिए तैयार की जाती थीं, और 10-10 दिन के बाद हर किस्म की मैं का जखीरा होता था। बावजूद इस सब के मैंने हाकिम होने के रोटी तलब ना की, क्योंकि इन लोगों पर गुलामी गरां थी। कलाम खुदा के अंदर हम देखते हैं नहमिया की किताब और जो उनसे 5वां बाब उसकी 18वीं आयत को हम देख रहे हैं कि यहां पे ऑल सोर्स ऑफ वाइन जो है वर्ड यूज हो रहा है, अल्कोहलिक एंड नॉन अल्कोहलिक both. Once in 10 days, all sorts of wines were furnished in abundance. Not one wine, but all sorts of wines. ठीक है, नहमिया 5 बाब उसकी 18वीं आयत आपको बता रही है। हर किस्म की मैं, ये जो वर्ड यूज होता है यहां पे मैं, इब्रानी में यहां पे याइन या याइना जो उनसे वो वर्ड है, और इंग्लिश में जो है इसको वाइन के वर्ड के तौर पर ट्रांसलेट किया जाता है। हम इसी तरह यशायाह 16:10 या यर्मिया नबी की किताब 48:33, ये दोनों एक ही हवाले हैं। हम यशायाह 16:10 में आते हैं। यशायाह नबी का सहीफा उसका 16वां बाब और उसकी 10वीं आयत को हम देखते हैं। तो कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, और शादमानी छीन ली गई और हरे भरे खेतों की खुशी जाती रही, और पाकिस्तानों में गाना और ललकारना बंद हो जाएगा। पामाल करने वाले अंगूरों को फिर हौजों में पामाल ना करेंगे। मैंने अंगूर की फसल के गौगा को मौकूफ कर दिया है। पामाल करने वाले अंगूरों को फिर हौजों में पामाल ना करेंगे। अब अंगूरों को वाइन बनाने के लिए सबसे पहले क्या किया जाएगा? तोड़ा जाएगा और उसके बाद उन्हें हौजों के अंदर कुचला जाएगा। और जब आप अंगूर को कुचलते हैं तो उसके अंदर से वाइन जो सी नहीं निकलती, अल्कोहलिक वाइन नहीं निकलती, उसके अंदर से उसका रस निकलता है। उस रस को जब तक फर्मेंटेशन प्रोसेस से ना गुजरे वो अल्कोहलिक कंटेंट उसका नहीं बनता। अब यहां पे हम इसकी इंग्लिश देखते हैं, यशायाह नबी का सहीफा उसका 16वां बाब उसकी 10वीं आयत को। And gladness is taken away and joy out of the plentiful field, and in the vineyards, V-I-N-E, there shall be no singing, neither shall there be shouting. The treaders shall tread out no wine in their presses. So what wine is it? ये अभी वो वाइन है जो कि हौज के अंदर है, ग्रेप्स हैं, और ग्रेप्स को कुचलने वाले ग्रेप्स को कुचलते हैं, उनका रस निकालते हैं। तो यहां पे जो वर्ड याइन वर्ड यूज होता है इब्रानी ज़बान में, जिसको मैं उर्दू ज़बान में ट्रांसलेट किया गया और इंग्लिश में वाइन जो है ट्रांसलेट किया गया, ये वाइन जो सी है
दिस इज अ नॉन एल्कोहलिक वाइन। हम जो खुदा के कलाम खुदा में सीख रहे हैं, कलाम खुदा से, वो ये सीख रहे हैं कि याइन जो है, जो इब्रानी में याइना वर्ड प्रोनाउंसिएट होता है, अगर मेरी प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी प्रॉब्लम हो तो वो आई एम सॉरी। ये दोनों किस्म की वाइन्स, एल्कोहलिक और नॉन एल्कोहलिक, दोनों में इस्तेमाल होता है। वो लोग जो कि वाइन को एज अ सोशल ड्रिंक के तौर पर पीना चाहते हैं, उन्हें इल्म है कि इससे मुकम्मल तौर पर ये नहीं कह सकते कि बाइबल जो है इसको ज्यादा दे रही है। वो एज अ सोशल के तौर पर जो इससे पीना चाहते हैं, वो कहते हैं कि याइन इज ऑलवेज फॉर फर्मेंटेड वाइन्स, कि याइन जो वर्ड है वो हमेशा ऐसी वाइन के लिए, ऐसी मैं के लिए इस्तेमाल हुआ है जो एल्कोहलिक है। जबकि हम कलाम खुदा के अंदर देख रहे हैं कि 141 मरतबा ये जो लफ्ज पुराने नामे में इस्तेमाल हुआ है इब्रानी ज़बान में याइन, जिसको उर्दू में मैं जो है पुराने नामे में ट्रांसलेट किया गया और इंग्लिश में वाइन के तौर पर ट्रांसलेट किया गया, वो दोनों किस्म की वाइन्स में वर्ड ये यूज हो रहा है। हम, और ये चीज आप यमी नबी का सहीफा उसका 48वां बाब उसकी 33वीं आयत में भी यही चीज देख सकते हैं। हम एक और हवाले में चलते हैं और ये है इस्तिस्ना की किताब 28वां बाब और उसकी 39वीं आयत। इस्तिस्ना 28वां बाब और उसकी 39वीं आयत कलाम खुदा में सिखाती है, तू ताकिस्तान लगाएगा और उन पर मेहनत करेगा, लेकिन ना तो मैं पीने और ना अंगूर जमा करने पाएगा, क्योंकि उनको कीड़े खा जाएंगे। इस हवाले के अंदर भी जो मैं के लिए इब्रानी ज़बान में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो याइन है, जिसको इंग्लिश में वाइन के तौर पर ट्रांसलेट किया गया है। यू शैल प्लांट एंड कल्टिवेट वाइन यार्ड्स, VINE, but you will neither drink of the wine nor gather the grapes, for the worm will devour them. यहां पे भी आप अगर आप देखें तो यहां पे भी कौन से वाइन की, कौन से मैं की जिक्र हो रहा है, जो कि अभी फर्मेंटेशन प्रोसेस से नहीं हो गुजरा। अब होता क्या था कि होता यह था कि ये जो मैं है, ये जो नॉन एल्कोहलिक मैं है, इसके मुख्तलिफ तरीके थे प्रिजर्वेशन के। हम प्रिजर्वेशन भी इसमें चल के आगे चल के सीखेंगे जब हम इन लफ्जों को जो है वो पढ़ लेंगे। होता यह था कि जो अंगूर का रस होता था, इसका एक तरीका इसको प्रिजर्व करने का ये होता था कि इसका थिक जूस बना लिया जाता था। जिस तरह आप देखेंगे कि क्या उसे कहते हैं, जो कॉर्डियल्स होते हैं, रूह अफ़ज़ा आप ले लें, वो थिक होता है, उसको आप पानी के अंदर मिलाएंगे और वो रूह अफ़ज़ा का शरबत कहलाता है। इस तरह जो लाइम कॉर्डियल है, पानी के अंदर मिलाएंगे तो लाइम जूस बन जाएगा। तो ये होता था कि ग्रेप्स का ये जो रस जब निकाल लिया जाता था तो उसको प्रिजर्वेशन, जब हम मेथड सीखेंगे कि वो कैसे इसको करते थे, इसको जो उनसे थिक जूस के तौर पर प्रिजर्व कर लिया जाता था और गाहे बगाहे इस थिक जूस को पानी के अंदर शामिल करके पिया जाता था।
اب یہ جو تھک جوس ہے اس کے اندر فرمنٹیشن پروسیس نہیں ہوتی تھی. جب آپ اس کو پریزرو کر لیں گے تھک جوس کو تو وہ فرمنٹڈ نہیں ہوگا. ریزن اس کی کہ اس کی جو شوگر کنٹینٹ ہے وہ ہائی ہو جاتی ہے اور فرمنٹیشن کے لیے ضروری ہے کہ سرٹن کنڈیشنز جب تک میٹ نہ کی جائیں فرمنٹیشن پروسیس سٹارٹ نہیں ہوتا. اور ایک کنڈیشن اس میں یہ ہے کہ دا شوگر کنٹینٹ ہیز ٹو بی لو. وہ ایٹ اے لو لیول ہونی چاہیے شوگر کنٹینٹ. جبکہ جو تھک جوس جو ہوتا تھا اس میں اس کی کنسنٹریشن اور اس وجہ سے وہ جو ہے اس کو تھک بناتے تھے تاکہ اسے وقت کے ساتھ ساتھ استعمال کی جا سکے. اور یہ عموماً جو سی ہے اس تھک جوس کو جو ہے یہ بیاہ شادیوں کے اندر استعمال کیا جاتا تھا. اس تھک جوس کو جب مہمان آئیں گے اور بھگت کے لیے استعمال کیا جاتا تھا جس طرح آج کے دور میں کیا جاتا ہے. آپ کارڈیلز ہوتے ہیں آپ کے پاس, مہمان آتے ہیں, آپ جو ان سے کارڈیل کی بوٹل نہیں دے دیتے جبکہ کارڈیل کو آپ تھوڑا سا یوز کرتے ہیں اور اس کے اندر باقی پانی شامل کر کے تو اس کا ایک جوس بنا دیتے ہیں اور مہمانوں کو سرو کرتے ہیں. یہی طریقہ جو ان سے پرانے دور میں رائج تھا. ہم اس کو امثال کی کتاب 9ویں باب میں چلتے ہیں دیکھنے کے لیے. امثال کی کتاب اس کا 9واں باب اور اس کی ہم سیکھیں گے کلام خدا کے اندر سے دوسری آیت. اس نے اپنے جانوروں کو ذبح کر لی اور اپنی میں ملا کر تیار کر لی. اپنی میں ملا کر تیار کر لی. اس نے اپنا دسترخوان بھی چن لیا. جی 9واں باب اس کی دوسری آیت. She hath killed her beasts, she hath mingled her wine. ٹھیک ہے, یا mixed her wine. She hath also furnished her table. تو یہ وہ وائن ہے جو in the form of a thick juice ہے اور اس کو اب کیا کیا جا رہا ہے, پانی کے اندر ایڈ کیا جاتا ہے. اور ایک اور ریزن بھی تھی کہ پانی کے اندر ایڈ کیوں کیا جاتا تھا. ایک تو مہمانوں کے اور وقت کے لیے, دوسرا جو پانی ہے کچھ علاقوں کے اندر, not in all surroundings, پانی کی جو کوالٹی ہوتی تھی وہ بہتر نہیں ہوتی تھی. اس لیے اس پانی کے اندر بھی جو ہے اس کو شامل کیا جاتا تھا کیونکہ ڈائریکٹ سارے کا سارا پانی پینے سے بہت ساری بیماریاں لاحق ہو سکتی تھی. تو یہ بھی ایک ریمیڈی کے طور پر ایز اے میڈیسنل اس کی ویلیو جو ہے یوز ہوتی ہے. اور یہ پالوس اصول جو ہے تموتی اس کو بھی کہتا ہے. عموماً لوگ جو اس کا حوالہ دیتے ہیں, دیکھیں جی اس کو شراب پینے کو کہا گیا ہے, تو وہ جو سی ہے میں پالوس رسول اس کو بتاتا ہے کہ اس کے اندر جو تھک جوس ہے اس کو پانی کے اندر ڈائریکٹ پانی نہ پی بلکہ اس کے اندر میں جو سی ہے شامل کر کے پی. اور یہ ہم جو ہے حوالہ پڑھ رہے ہیں امثال 9 باب اس کی دوسری آیت میں بھی, اور 5ویں میں بھی ہم پڑھتے ہیں اسی 9 باب اس کے 5ویں آیت, اور میری روٹی میں سے کھاؤ اور میری ملائی ہوئی میں سے پیو. Come eat of my bread and drink of the wine which I have mingled. ٹھیک ہے, ہم کلام خدا کے اندر سے دیکھ رہے ہیں کہ یائن یا یائنا جو ورڈ جس کی پروننسیشن ہے YAYAN, جو عبرانی زبان میں 141 مرتبہ آتا ہے, جس کو اردو میں جو ان سے ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے, اور انگلش میں ایک ہی ورڈ وائن جو ان سے اس میں ٹرانسلیٹ ہو جاتا ہے. یہ ورڈ it has two different sorts of the alcoholic wine and the non-alcoholic wine. اب ہم دیکھتے ہیں
ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے مثال کی کتاب 20 باب پہلی آیت اس کی دیکھی تھی کہ میں مسکا پان اور شراب، مثال 20:1 میں ہم دیکھا وائن از اے موکر اینڈ اسٹرانگ ڈرنک از اے برول. اب ہم جو ان سے یہاں پہ جو وائن، یہاں پہ بھی یائن جو ورڈ استعمال ہو رہا ہے یہ کس شراب کے لیے استعمال ہو رہا ہے؟ یہ فرمنٹڈ وائن کے لیے استعمال ہو رہا ہے. یہاں پہ گریپ جوس آپ کو مسکا پان کا شکار نہیں کرے گا. یہاں پہ گریپ جوس پی کے آپ جھگڑے کی حالت میں نہیں آئیں گے. ورڈ ایک ہی استعمال ہو رہا ہے. تو وہ لوگ جو کہ سوشل ڈرنک کو جائز قرار دینا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یائن جو ورڈ ہے بائبل کے اندر جو 141 مرتبہ عبرانی زبان میں استعمال ہوا ہے، جس کا ترجمہ انگلش میں وائن کیا گیا ہے اور اردو میں کیا گیا ہے، وہ ہر دفعہ جو ان سے فرمنٹڈ ہی تھی، الکوہلک ہی تھی. جبکہ کلام خدا کے اندر ہمیں کلام خدا سیکھنے کو یہ دیتا ہے کہ یائن جو ورڈ استعمال ہوتا ہے وہ اس کے دونوں پہلو ہیں، فرمنٹڈ پہلو بھی ہے، الکوہلک بھی ہے اور انفرمنٹڈ بھی ہے، یعنی نان الکوہلک مینز دا جوس. اسی طرح مثال 23:30 میں جو ہے جو ایک ورڈ، یہ بڑا خوبصورت حوالہ ہے، یہ ہم دیکھتے ہیں اس کو کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہ منگل کر رہا ہے، مکس کر رہا ہے وائن کو، اور وہاں پہ وہ وائن جو مکس کر رہا ہے وہ کون سی وائن ہے؟ نان الکوہلک، دیٹ از دا گریپ جوس، دا تھک گریپ جوس ہے. اب ہم یہاں پہ مثال 23:30 کے اندر دیکھتے ہیں، مثال کی کتاب اس کا 23واں باب اور اس کی 30ویں آیت. تو یہاں پہ ہم کلام خدا میں کیا سیکھتے ہیں؟ وہی جو دیر تک مے نوشی کرتے ہیں، وہی جو ملائی ہوئی مے کی تلاش میں رہتے ہیں. 23 باب اس کی 30ویں آیت. They that chariot long at the wine, they that go to seek mixed wine. Now what that mixed wine is it? جو دیر تک مے نوشی کرتے ہیں، یہ کون سے مے کی بات ہو رہی ہے؟ اب یہاں پہ مے کی وہ بات ہو رہی ہے جو کہ فرمنٹڈ الکوہلک ہے. ریزن اس کی، کیونکہ اگر آپ اس کی پچھلی آیت کو دیکھیں گے، کون افسوں کرتا ہے، کون غمزدہ ہے، کون جھگڑالو ہے، کون چوکی ہے، کون بے سو گائل ہے، اور کس کی آنکھوں میں سرخی ہے؟ وہی جو دیر تک مے نوشی کرتے ہیں. یہاں پہ جو مکسڈ وائن جو ورڈ یوز ہو رہا ہے، جو وائن یائن ورڈ یوز ہوا ہے عبرانی زبان میں، جس کو انگلش میں وائن کے طور پر ٹرانسلیٹ کیا گیا اور اردو میں کے طور پر ٹرانسلیٹ کیا گیا، دیٹ مکسڈ وائن از الکوہلک وائن. تو اس لیے یہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا ہے کہ کلام خدا کے اندر ہر جگہ مکسڈ وائن گریپ جوس نہیں ہے، تھک جوس نہیں ہے. یہاں پہ جو ورڈ یوز ہو رہا ہے وہ الکوہلک وائن کے لیے یوز ہو رہا ہے، اس وائن کے لیے یوز ہو رہا ہے جس سے ہم نے پچھلی دفعہ دیکھا تھا کہ ایک وائن ہے جو کہ 1 سال پرانی ہے، فرمنٹڈ ہو چکی ہے، اور ایک وائن ہے جو کہ زیادہ عرصہ پرانی ہے. تو اس کے لیے مختلف ورڈ جو ان سے ہیں استعمال کیے جاتے تھے عبرانی زبان میں. اسی طرح ہم یسایہ 5:22 میں آتے ہیں. یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 5واں باب اور اس کی 22ویں آیت. ان پر افسوس جو میں پینے میں زور آور اور شراب ملانے میں پہلوان ہے. اب یہ کون سی مکسڈ وائن ہے؟ میں جس کے اندر شراب ملائی جا رہی ہے. تو میں جو مکس کی جاتی تھی وہ صرف پانی کے اندر نہیں ہوتی تھی. جو پانی کے لیے ہوتی تھی وہ اس کے لیے ہوتی تھی جو کہ
اپنے مہمانوں کی اوبت کر رہے ہیں، جو نان الکوہلک جو ہم نے حوالے پڑھے، اور اب جو ان سے حوالے ہم نے دیکھے یہ وہ والے ہیں جو کہ مسکرے پن کا شکار ہو رہے ہیں، لوگ جھگڑالو ہو رہے ہیں، سینسز لوز کر رہے ہیں. یہ وہ میں جو مکس ہو رہی ہے اس کے اندر، یہ وہ والی میں ہے جس کے اندر الکوہلک کنٹینٹ موجود ہے. ہم خداوند خدا کا شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمیں توفیق دیتا ہے کہ ہم اس کے سکھائے ہوئے اصولوں کے مطابق، اس کی دی ہوئی حکمت کے مطابق کلام خدا کو سیکھیں. ہم نے جو ورڈ ابھی سیکھا کلام خدا کے اندر، جو عبرانی زبان میں یائن یا یائنا جو جس کو پروننسیٹ کیا جاتا ہے، 141 مرتبہ کلام خدا کے اندر پرانے نامے میں استعمال ہوتا ہے، جو اردو میں کے طور پر ٹرانسلیٹ ہوتا ہے، اور انگلش میں ایک ہی ورڈ وائن جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے. ہم سیکھتے ہیں کہ یہ یائن ورڈ جو سے ہے، یہ دونوں قسم کی جو سی ہے وہ میں کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ میں جو کہ الکوہلک ہے، اور وہ میں جو کہ جسٹ گریپ جوس ہے. either in the form of a thick grape juice or in a grape juice in the form of just freshly produced without undergoing any fermentation process. ہم آج وقت کے حساب سے ہم ایک اور لفظ کے اوپر غور کرتے ہیں، اور یہ لفظ ہے تیروشے. عبرانی زبان میں ایک اور لفظ استعمال ہوا ہے، اور یہ 38 مرتبہ لفظ استعمال ہوا ہے، تیروشے. تیروشے اس کی پروننسیشن ہے، اور انگلش میں اس کو جب جو ہے اگر آپ سیکھنے کے لیے کریں تو یہ TIROSH، تائروش اس کو انگلش میں آپ بولیں گے، لیکن اس کے آپ پروننسیشن میں آئے تو تیروشے جو سے اس کو عبرانی زبان میں یہ لفظ ہے 38 مرتبہ جو سے یہ استعمال ہوا ہے، جس کا ترجمہ اردو میں کیا گیا ہے، اور انگلش میں اس کو وائن کے طور پر ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے. یہ ہمیشہ جب بھی جو یہ لفظ استعمال ہوا ہے، یہ یائن کی طرح نہیں ہے جس کے دونوں پہلو ہیں، الکوہلک اور نان الکوہلک. یہ لفظ 38 مرتبہ جب بھی استعمال ہوا ہے، یہ 38 کے 38 مرتبہ جو سے ہے یہ نان الکوہلک کنٹینٹ کے لیے استعمال ہوا ہے، اور اس میں جو سوشل ڈرنکرز ہیں وہ بھی کوئی اختلاف انہیں نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ایز اے نیو وائن کے طور پر یہ ورڈ استعمال ہوتا ہے. ہم اس کو یسایہ 65:8 کے اندر دیکھتے ہیں. یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 65واں باب اور اس کی 8ویں آیت میں. بور تو نہیں ہو گئے؟ خداوند یوں فرماتا ہے کہ جس طرح شیرہ خوشہ انگور میں موجود ہے. کیا چیز موجود ہے؟ کس کا شیرہ؟ انگور کا. کس میں موجود ہے؟ انگور میں موجود ہے. خداوند یوں فرماتا ہے کہ جس طرح شیرہ خوشہ انگور میں موجود ہے، اور کوئی کہے اسے خراب نہ کر کیونکہ اس میں برکت ہے. عموماً لوگ جو ان سے ہیں جو سوشل ڈرنکر ہیں اس حوالے کو دیتے ہیں Isaiah 65:8 کو. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی خدا تو اس میں برکت دے رہا ہے، there is a blessing in the wine. او بھائی یہ کون سی وائن ہے؟ یہ عبرانی جو زبان میں جو لفظ اس کے لیے استعمال ہوا ہے وہ تیروشے ورڈ استعمال ہوا ہے 38 مرتبہ کلام خدا کے اندر پرانے نامے میں موجود ہے، جس کو میں جو ہے ترجمہ کیا گیا اردو میں، اور جس کو وائن میں ٹرانسلیٹ کیا گیا انگلش کے اندر. یہ ورڈ ہمیشہ جو ہے وہ ایز اے نیو وائن یا نان الکوہلک کنٹینٹ اس کا ریفلیکٹ کرتا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں یسایہ 65:8 یہ عموماً جو ان سے جو اس حوالے کو استعمال کیا جاتا ہے کس کے لیے کہ دیکھیں اس میں برکت ہے. وائن از الاؤڈ. واٹ وائن؟ وہ شیرہ جو کہ ابھی انفرمنٹڈ حالت میں ہے، جو کہ ابھی تک فروٹ کے اندر موجود ہے. تو استعمال کریں، کس نے آپ کو روکا ہے؟ خداوند یوں فرماتا ہے کہ جس طرح شیرہ خوشہ انگور میں موجود ہے اور کوئی کہیں سے خراب نہ کر اس میں، کیونکہ اس میں برکت ہے، اسی طرح میں اپنے بندوں کی خاطر کروں گا تاکہ ان سب کو ہلاک نہ.
Thus said the Lord, as the new wine is found in the cluster. New wine is found where? In the cluster. किसमें? गुच्छों के अंदर. Not in the bottle, not in the jars, not in anywhere else. अभी तक वो किसके अंदर मौजूद है? गुच्छों के अंदर मौजूद है. So the wine which is being blessed is a non-alcoholic wine. As the new wine is found in the cluster, and one said, destroy it not, for a blessing is in it. So will I do for my servants' sakes, that I may not destroy them all. इसी तरह हम एक इमसाल 3:10 में आते हैं. इमसाल की किताब उसका 3रा बाब उसकी 10वीं आयत में. यूं तेरे खत्ते या खेते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौज नई मै से लबरेज होंगे. तेरे हौज नई मै से लबरेज होंगे. यहां पे भी जो वर्ड मैं यूज होता है नई मै, वो त्रियोशे वर्ड है जो कि 38 मरतबा इब्रानी ज़बान में पुराने नामे में इस्तेमाल होता है, जिसको मैं के तौर पर जो उनसे या नई मैं के तौर पर जो है वो उर्दू में ट्रांसलेट किया गया और न्यू वाइन इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है. तो यहाँ पे आपने सीखा कि कलाम खुदा जो उनसे जो त्रियोश वर्ड है, दिस हैज नेवर बीन यूज्ड फॉर एल्कोहलिक वाइन. ठीक है, तो 2 वर्ड आज हमने सीखे हैं. एक हमने याइन या यायना ये, और दूसरा त्रियोशे वर्ड जो उनसे एक 141 मरतबा यायना इस्तेमाल होता है और दूसरा 38 मरतबा. अगर आप कहते हैं तो हम इसको 5 मिनट में जो है हम 3 और लफ्ज सीख सकते हैं. इतना ही रहने दो, 5 मिनट भी नहीं देंगे मुझे. एक घंटा भी लगा लेंगे. मसला अपनी जगह जो है ना, गलती हो गई है वो तो अपनी जगह मौजूद रहेगी, चाहे आप उसको 1000 मरतबा भी इस्तेमाल हुआ हो. चले, तर्जमे में जो आगे गड़बड़ कर दी हुई है ना, वो तर्जमा हमने उस दिन भी सीखा था कि तर्जमा जब ये 1611 में जब किंग जेम्स वर्जन जो है ये ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश के अंदर, उस वक्त की अगर आप डिक्शनरीज देखें, उसमें मैंने डिक्शनरीज में बताया था. बादशाह कौन था जिसके दौर में जी, जेम्स ही था, चाहे जेम्स ही था जी, जेम्स कोई भी जो उनसे हो, उस वक्त की जो डिक्शनरीज हैं, जो समझने की बात है, जब ये वर्ड ट्रांसलेट किया गया एज अ वाइन वर्ड ट्रांसलेट किया गया, उस वक्त वाइन जो उनसे है वो दोनों कंटेंट्स को जो उनसे रिप्रेजेंट करता था. आज के दौर में अनफॉर्चुनेटली, आज के दौर में जब आप इंग्लिश डिक्शनरी ओपन करते हैं तो जैसे ही वाइन आपके सामने आता है, वो वाइन सिर्फ एक जो उनसे वर्ड को रिप्रेजेंट करता है, दैट इज द अल्कोहलिक कंटेंट ऑफ इट. तो ये हमारी जो सी है ये गलती है. ये उस वक्त की गलती नहीं है जब ये ट्रांसलेट की गई. उस वक्त दोनों जो सी हैं वर्ड जो है वो मुस्तमिल थे, दोनों वर्ड जो है यूज हो रहे थे, द अल्कोहलिक कंटेंट एंड द नॉन अल्कोहलिक कंटेंट. इसलिए उस वक्त जो ट्रांसलेट की गई है वो बिल्कुल ठीक ट्रांसलेट हुई थी. जो भी मैं कह रहा हूँ, जब भी आज अगर आज गलती नहीं हुई, टाइम के साथ मीनिंग टाइम के साथ हाँ जी, हर चीज इतनी डेवलप कर रहे हैं. अगर आज आगे एकदम ही एक जगह कर, अगर आज हम जो उनसे वाइन को एक ही वर्ड के तौर पे ना रहने देते, उसके दोनों मीनिंग्स जो उनसे हैं उसके अंदर शामिल रखते, तो ये कंफ्यूजन पैदा ना होती. ये जो उनसे इसलिए कंफ्यूजन पैदा हुई है क्योंकि आज की जो वक्त के हिसाब से जो वाइन वर्ड डिक्शनरीज के अंदर इस्तेमाल किया जा रहा है, उसमें से उसका दूसरा कंटेंट निकाल दिया गया. हम नेक्स्ट टाइम जो उनसे इसी को आगे बढ़ेंगे, इसको सीखेंगे. हम इसके अंदर से मजीद जो है वो वर्ड जो है वो सीखेंगे. खमर वर्ड है, दामा वर्ड है, औसरी वर्ड है. इसके अलावा एक और वर्ड जो उनसे जो इस्तेमाल होता है वो सोबी वर्ड है,
اور شیخور ورڈ جو استعمال ہوتا ہے جو عبرانی زبان میں، ان کے کیا معنی ہیں، کہاں کہاں پہ یہ استعمال ہوتے ہیں، کتنی دفعہ استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ان کو سبھی کو جو ہے ایک ہی جو ہے اس کے اندر جو ہے وائن کے اندر انگلش میں اور میں اردو میں ٹرانسلیٹ کر دیا گیا ہے۔ ہم یہ نیکسٹ ٹائم اس کو سیکھیں گے، اور پلس اس کے ساتھ اگر کوشش کریں گے کہ اگر ہم اس کے ساتھ ہم جو ہے وہ جو پریزرویشن ہے، اگر ہمیں ٹائم اجازت دی تو ہم اس کی پریزرویشن بھی جو ان سے سیکھیں گے کہ 4 ڈفرنٹ پروسیسز کون سی ہوتے تھے۔ پریزرویشن کا بھی کوئی مسئلہ نہیں، بات وہی آ گئی کہ گدار گھوڑا ہے کہ ہاں کرابل بات نہیں۔ آپ نے سیکھ لیا نا، تو اب آپ جو ان سے ہے اسے ایکسیپٹ کریں اور اسے آگے جو ان سے شیئر کریں۔ وہاں اب جو آگے پتہ لگے نا کہ کہاں کہاں ہو رہا ہے یوز، یا تو کانٹیکسٹ میں پتہ چلتا ہے۔ جی کانٹیکس میں پتہ چل جاتا ہے جب آپ کانٹیکٹ، اسی لیے کانٹیکس ہم پڑھ رہے ہیں۔ پھر وہ لوگ کیوں کنفیوز ہوتے ہیں کہ وہ کیوں حوالے دیتے ہیں کہ دیکھو جی یہ آیا۔ ہاں جی وہ بھی پڑھے لکھے ہی ہیں، وہ بھی سارے بتا دو۔ اب یہ جب سے ٹاپک پک کیا انکل نے تبھی سیکھا ہم نے کہ کیا کہاں کہاں کانٹیکس میں، کس کانٹیکس میں الکوہل ہے۔ چلیں ہم دعا کرتے ہیں۔ آسمان زمین کے مالک تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے پاک نام میں آتا ہوں قوت طاقت عزت برکت ہے، تیرا شکر آسمان زمین کے مالک آج کے دن کے لیے تیرے پاک سے بد ہے، جہاں کی تیری پاک بہت خاص برکت ہو، سننے سنانے والوں کو پیارے پاک نام فیض سے آپ کر، ہمیں عقل دے، فہم دے، سمجھ دے، تیرے پاک نام کو سنے سیکھے سمجھے، تیرے پاک نام میں آتا ہوں چلنے والے بنے آتا ہوں، آتا ہوں اپنی زندگی آتا ہوں تجھے دیں، آتا ہوں صرف جھوٹے ہونٹوں سے تیری تعظیم نہ کریں، آتا ہوں بلکہ روح اور سچائی کے ساتھ آتا ہوں، تیری پاک نام کو آتا ہوں اپنے لیے آتا ہوں قبول کریں، آتا ہوں اور تیرے پاک نام میں چلنے والے بنے، آتا ہوں ہماری تمام تکلیفیں کمزوریاں بیماریاں آتا ہوں گناہ آتا ہوں تیرے پاک نام میں جاتے نہیں، آتا ہوں ایک ایک کی آتا ہوں بدی کو آتا ہوں اس میں سے دور کر دے، آتا ہوں ایک ایک کی آتا ہوں پریشانی کو اس سے دور کر دے، آتا ہوں تیرے پاک نام کو لینے والے، تیرے پاک نام کو سننے والے، آتا ہوں تیرے پاک نام پر عمل کرنے والے، تیرے پاک وسیلے سے آتا ہوں برکت پائیں، آتا ہوں تو رہنمائی نگہبانی کرنے والا باپ رحم کر، آتا ہوں یہ سارا کچھ مانگتے ہیں، پا لیتے ہیں، مان رکھتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر رہتے ہیں نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت ہے، تیری جیسے آسمان پر ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے قصوروں معاف کیا ہے تمہارے قصوریں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ باعث سچا، کیونکہ بادشاہت قدرت و جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔